बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाज़रीन मोहतरम, आज एक बहुत ही अहम सवाल के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूं, और वो ऐसा सवाल है कि जो बातकरार हमारे लोगों की जानिब से पूछा जाता है। लेकिन उससे पहले जो है मैं एक थोड़ी सी साइकी अपने देसी लोगों की, देसी लोगों से मुराद मेरी जो है वो साउथ एशिया से जो ताल्लुक़ रखने वाले हैं, जिसमें भारत है, बांग्लादेश है, पाकिस्तान है, नेपाल है। तो ये वो लोग हैं कि जो मैं जिनको देसी जो है उनके लिए लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ। और हमारे यहाँ अमूमन जो हमारा रंग है उसके जो है बुनियाद के ऊपर हमें यहाँ पर वैसे भी देसी ही समझा जाता है। तो हमारे देसी लोगों का ये क्या मसला है कि हमारे लोगों का जो है वो मसला ये है कि हम जो है हर उस चीज़ से बचते हैं कि जिसमें कोई लिखने लिखाने का काम आता है। उसमें एक बड़ी वजह तो ये है कि हमारे अक्सर लोग जो है वो यहाँ पर ऐसे आए हैं कि जो कम तालीम याफ्ता हैं। लेकिन उसके अलावा भी जो लोग दूसरे भी हैं, उनका भी यही मिजाज होता है कि वो हर वक्त यही सवाल करते हैं कि कोई ना कोई जुगाड़ बताएं, कोई ना कोई ऐसा तरीका बताएं कि हमें जो है वो ड्राइविंग लाइसेंस जो है वो चुटकियों में बजाते हुए मिल जाए, हमें जो है वो नेशनलिटी के लिए इम्तिहान जो है वो पास ना करना पड़े, या हमें कोई और जो है इस किस्म का इम्तिहान कि जिसमें टेस्ट का मामला आए या एग्जामिनेशन का तसव्वुर मिलता हो, उससे हम कहते हैं कि जी इसमें बेहतर यही है कि हमें कोई ऐसा तरीका बताएं कि चट जो है वो मंगनी पट शादी वाला मामला हो जाए और हमें कुछ भी ना करना पड़े। तो ये एक बड़ी जो है हमारी माइनस सोच है। तो बहुत ही ज़्यादा जो पूछा जाने वाला सवाल है वो क्या है, अक्सर लोग जो है वो चूँकि यहाँ पर जो है वो 2000 के एड गेड में लोग ज़्यादा आए थे, तो अब वो लोग जो है वो इस चीज़ के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं कि यहाँ के नेशनलिटी जो है वो ली जाए। और नेशनलिटी के लिए ज़ाहिर बात है कि आपको पता है कि उसके लिए यहाँ पर 2 टेस्ट रखे गए हैं, जिसमें एक CSSA है और दूसरा देले दोस है। और ये ऐसे टेस्ट हैं कि जिनको पास किए बिना जो है वो आप जो है वो नेशनलिटी के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। लेकिन ये सवाल पूछा जाता है कि कोई ऐसा तरीका बताएं जी कि ये टेस्ट जो है ये दिए बगैर जो है वो नेशनलिटी कैसे ली जा सकती है। 12 दफ़ा इसका जवाब दिया गया है कि कौन सी ऐसी सूरतें हैं कि जिनकी बुनियाद के ऊपर जो है वो टेस्ट ना दिया जाए और ये नेशनलिटी मिल जाए। लेकिन यहाँ पर जो है वो उसके लिए 2 तरीके ज़रूर हैं, मैं वो बाद में आपको बताता हूँ। लेकिन उससे पहले चंद बातें जो है वो और आपके गोश गुजार करना चाहता हूँ कि यहाँ पर जो नेशनलिटी हमें साउथ एशियन या देसी लोगों को मिलती है, उसकी बुनियाद जो है वो आपको मालूम है कि यहाँ पर 10 साल का अरसा ऐसा है कि जो लीगल गुजारा जाए। और लीगल अरसा जब आपका मुकम्मल हो जाएगा तो उसके बाद ये है कि आपको यहाँ पर जो है वो नेशनलिटी के लिए आप क्वालिफ़ाई कर जाएंगे। और उसके लिए जैसे कि मैंने आपको बताया कि 2 शराइत हैं, और वो ये है कि एक यहाँ पर जो सिविक्स के सवालात हैं उसके ऊपर जो एक टेस्ट होता है, और दूसरा जो है वो ज़ुबान का होता है। और ये कोई सिर्फ स्पेन में नहीं हो रहा, अब तो पूरी दुनिया के अंदर जो यूरोप के ममालिक हैं उनमें भी अक्सर यही होता है कि वहाँ पर ज़बान की जानकारी के बारे में आपका लाजमी टेस्ट लिया जाता है। अभी अमेरिका की नेशनलिटी के बारे में भी यही पता चला है कि वहाँ पर भी इसी नौइयत के 2 टेस्ट हैं। और ये टेस्ट क्यों होते हैं इसको जान लीजिए कि सिविक्स जो यहाँ की जो माशरती जो है इक़दार या सियासी जो निज़ाम है उसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। ज़ाहिर बात है कि आप एक मुल्क के नेशनल बन रहे हैं और आपको पता ही नहीं कि वहाँ का पॉलिटिकल सिस्टम क्या है, वहाँ पर जो है उनकी माशरती इक़दार क्या है। ज़ाहिर बात है कि जब तक आपको ये सारी चीज़ें नहीं पता होंगी तो ज़ाहिर बात है कि आप वहाँ की नेशनलिटी लेने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। फिर इसी तरह से ये है कि ज़ुबान ज़ाहिर बात है कि हर मुल्क की, और ख़ास तौर पर उस मुल्क में जो आपको नेशनलिटी दे रहा है, तो अब ज़ाहिर बात है कि उस मुल्क में जब आप नेशनलिटी लेंगे तो उसके बाद ज़ाहिर बात है कि आपको वहाँ पर ज़ुबान भी आनी ज़रूरी है। जैसे कि हमारे मुल्कों में होता है कि हम किसी ऐसे बंदे को तो नेशनल नहीं बना सकते ना कि जो है वहाँ पर हमारी जो लोकल लैंग्वेज है उसको ना जाने। ज़ाहिर बात है कि बहुत बड़ी प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी। तो लिहाजा ये 2 टेस्ट जो है ये यहाँ पर लाजमी है, यहाँ पर ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया के अंदर जो है इस वक्त इनका चलन है। बार्सिलोना में पहली बार बूफे 22 से ज़ायद आइटम के साथ पाकिस्तानी और इंडियन खानों का भरपूर स्वाद, हबीब विलेज रेस्टोरेंट। फैमिलीज के लिए पुरसकून माहौल, कुशादा हाल, शादी ब्याह और दीगर तकरीबात के लिए आइडियल मुकाम। अल्कोहल से पाक और हलाल पकवान हमारी पहचान। शीशा और पूल टेबल के शौकीन के लिए आइडियल जगह। खूबसूरत तरासा बार्सिलोना के साहिल के करीब सेंट्रो कमर्शियल ला विया में वाक़े। हमारा पता ये है कि वहाँ पर जो है वो देखा जाता है कि ये हमारे मुल्क के बारे में, यहाँ के सियासी निज़ाम के बारे में, यहाँ के माशरती निज़ाम के बारे में, यहाँ के माशी निज़ाम के बारे में, यहाँ के जो है वो दीगर चीज़ों के बारे में जानता है कि नहीं जानता। और ये कि ज़ुबान जो है वो लाजमी है।
تو یہی 2 ٹیسٹ جو ہے یہ اسپین کے اندر لیے جاتے ہیں۔ تو یہاں پر جو ہے اکثر سوال یہ پوچھا جاتا ہے کہ جی اس کے بغیر ہو سکتا ہے؟ جان لیجئے کہ اس کے بغیر جو ہے وہ ایک صورت یہ ہے کہ آپ ڈسپنسا اپلائی کر دیں، یعنی استثناء جسے کہتا ہے، امیونٹی جسے کہا جاتا ہے، کہ آپ اس بیس کے اوپر ڈسپنسا اپلائی کریں کہ آپ یہ کہیں کہ جی میں ان پڑھ ہوں اور میں اس بنیاد کے اوپر جو ہے وہ امتحان نہیں دے سکتا۔ تو اس میں بھی اب یہ ہے کہ پہلے تو وہ چھوٹ مل جاتی تھی، لیکن اب انہوں نے یہ کر دیا ہے کہ اب وہ زبانی جو ہے وہ ٹیسٹ آپ کو دینا پڑتا ہے، اور زبانی ٹیسٹ جو ہے وہ ظاہر بات ہے کہ آپ کو وہ بول کر بتائیں گے سوکس کے سوالات کہ جو 300 سوالات کی ایک بک ہے اس میں سے وہ آپ کو سوالات جو ہے وہ بول کر بتائے جائیں گے، اور آپ نے اس کا جو ہے وہ جواب دینا ہے ہاں اور نہ میں، لیکن منہ کے ساتھ بول کر دینا ہے، اورل ٹیسٹ جسے کہتے ہیں۔ اسی طرح سے آپ کا جو ہے وہ دل دوست کا بھی جو ہے وہ اسی طرح سے ٹیسٹ ہوگا کہ وہ آپ جو ہے وہ ان کے ساتھ بات چیت کر کے یہ ثابت کریں گے کہ آپ یہاں کی زبان کے بارے میں جانتے ہیں، وہ آپ لکھ پڑھ نہیں سکتے لیکن آپ کو زبان جو ہے وہ آتی ہے۔ اسی طرح سے پھر جو ہے معاملہ یہ جو ہے یہ ہوتا ہے، اور اس کی بنیاد کے اوپر جب آپ یہ ٹیسٹ پاس کر کے 2 سرٹیفکیٹ لیتے ہیں تو اس کے اوپر جو ہے وہ آپ کی نیشنلٹی جو ہے وہ ہو جاتی ہے۔ اور یہ جو زبان کا ٹیسٹ ہے یہ جان لیجئے کہ دوسری زبان کا دل یا دوست جو پرائمری لیول کی جو زبان ہے اس کا ٹیسٹ ہوتا ہے۔ یہ کوئی ایسا ٹیسٹ نہیں ہوتا کہ جس میں آپ نے ثابت کرنا ہے کہ آپ کوئی اسپینش کے بہت بڑے عالم فاضل ہیں، یا آپ جو ہے وہ بعد میں رائٹر بننا چاہتے ہیں، یا جو ہے آپ یہاں پہ کتابیں لکھنا چاہتے ہیں۔ وہ اس طرح کی کیفیت نہیں ہے، وہ صرف یہ ہے کہ زبان کے بارے میں آپ کی جانکاری ہو، آپ کو لکھ پڑھنا جو ہے وہ جانتے ہو۔ ایک تو صورت یہ ہے کہ آپ ڈسپنسا اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ دوسری 2 صورتیں ایسی ہے کہ جس میں آپ جو ہے وہ ٹیسٹ یا امتحان دیے بغیر، لیکن اس میں بھی جو ہے وہ ایک صورت یہ ہے کہ اگر آپ ایسے ملک سے تعلق رکھتے ہیں کہ جو وہاں پر اسپینش بولی جاتی ہے تو آپ کا دل یا دوست کا ٹیسٹ تو نہیں ہوگا، لیکن وہ جو SSA کا امتحان جو ہے وہ آپ کو پاس کرنا ضروری ہوگا۔ وہ خواہ لاطین امریکہ کے لوگ ہیں جہاں پر اسپینش بولی جاتی ہے ان کے لیے بھی یہ لازمی ہے کہ وہ یہ ٹیسٹ دیتے ہیں، لیکن دل یا دوست کا ٹیسٹ نہیں دیتے کیونکہ ان کی مدر لینگویج جو ہے وہ اسپینش ہے۔ نام بھی اصلی، ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کی دنیا، پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع اور عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام۔ ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام چودھری اسکندر حیات گوندل۔ ہمارا پتہ کائیے کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین۔ ہمارا فون نمبر 9313923341۔ تو دوسری صورت یہ ہے کہ آپ نے یہاں کے تعلیمی اداروں کے اندر میٹرک یا اس سے اوپر کی لیول کی جو ہے وہ تعلیم حاصل کی ہو، تو پھر آپ کو یہ دل یا دوست کا امتحان نہیں دینا پڑے گا۔ ہاں اگر آپ نے یہاں پر شادی بھی کی ہوئی ہے تب بھی جو ہے، خاص طور پہ یہ ساؤتھ ایشین لوگ یا جو بھی ایسے لوگ کہ جن کے ہاں مدر لینگویج اسپینش نہیں ہے، تو ان کو بھی جو ہے یہ ٹیسٹ دینے پڑیں گے، خواہ وہ یہاں پر شادی کر لیں۔ تو پہلے ہوتا تھا کہ شادی کی بنیاد کے اوپر بھی آپ کو پیپر مل جاتے تھے، لیکن اب یہ جو 2 ٹیسٹ یہاں پر کمپلسری کیے گئے ہیں اس کے لیے وہ آپ کو دینا پڑیں گے۔ امید ہے کہ آپ ان لوگوں کو سوال کا جواب مل گیا ہوگا جو یہ باتکرار پوچھتے ہیں کہ کوئی ایسے جگاڑ، کوئی ایسا طریقہ، کوئی ایسا معاملہ۔ اور آپ دیکھیں کہ جہاں یہاں پر جتنے بھی ٹیسٹوں کے اندر بے ایمانیاں یا جو بھی اس قسم کی غلط کاریاں جو ہے وہ پکڑی گئی ہیں، اس میں ہمارے دیسی لوگ ہی سب سے زیادہ ہوتے ہیں، اور یہ بڑی شرمناک بات ہے۔ امید ہے کہ آپ کو اپنے سوال کا جواب مل گیا ہوگا اور آپ پر یہ بات واضح ہو گئی ہوگی کہ ان ٹیسٹوں کے بغیر جو ہے وہ ہمارا گزارا نہیں، اور اس کے لیے بہتر صورت یہی ہے کہ ہم تیاری کریں اور اس کو جو ہے وہ باقاعدہ تیار ہو کر جا کر امتحان گاہ میں جو ہے ان سوالات کے جواب دیں، تو آپ جو ہے وہ کامیاب ہو سکیں گے اور اپنی نیشنلٹی کو جو ہے وہ اپلائی کر سکیں گے۔ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز۔ گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمن کی فخریہ پیشکش غریب و امیر کے لیے، بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ تو اسی کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو اجازت دیجیے۔ گزارش آخر میں وہی ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ TV کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے، کیونکہ آپ کا کمنٹ کرنا ہماری عزت افزائی اور حوصلہ افزائی کا سب سے بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ اور آخر میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے، اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے۔
آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔